मर्द जो चाहे नौकरी करें, जैसे चाहें रोज़ी कमाएं, लेकिन कोई औरत पेट्रोल पंप पर काम करे, ड्राइवर या मैकेनिक बने तो मुनासिब और नामुनासिब की बहस। ख़वातीन के काम के बारे में हम अब तक मोरालिटी और जजमेंट के ही दायरों में फंसे हैं। दुनिया इस चीज़ से बहुत आगे बढ़ गई है कि औरतें काम कर सकती हैं, नहीं कर सकती हैं। अब दुनिया का फोकस ये है कि कौन सा काम है जो अभी हमने नहीं किया। मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप सैरबीन देख रहे हैं, वो प्रोग्राम जिसमें हम उन कहानियों को समझने की कोशिश करते हैं जो आपके लिए अहम है। कहते हैं मेहनत में कोई शर्म नहीं और काम कोई छोटा बड़ा नहीं होता। अगर वाकई ऐसा ही है तो सोसाइटी को खतरा क्यों महसूस होने लगता है? कुछ पेट्रोल पंप्स पर खवातीन ने काम क्या शुरू किया तो सवालात शुरू हो गए। कोई और काम मुझे मिल नहीं रहा था, मजबूरी मतलब है, लेकिन यहाँ मुझे काम मिला। पर और लेडीज़ भी मैं चाहती हूँ काम करें ताकि उनका भी कोई जो मजबूरी हो, कोई खुशी से काम करे ताकि वो अपने घर की हेल्प कर सके। मुझे इस बात का बिल्कुल अरमान नहीं है कि मैं मर्दों के साथ ही काम करूँ, मुझे बिल्कुल भी नहीं अरमान। मुझे खुशी हो रही है कि मुझे काम मिल गया और मैं अपनी घर वालों की हेल्प करना चाह रही हूँ। वैसे नई फील्ड्स में औरतों को काम करता देखकर मर्दों की हैरानी पर खुद औरतें किस तरह हैरान होती हैं? हमारे मतलब मिडिल क्लास फैमिलीज होती है ना, उनकी लड़कियां इस चीज़ की वजह से पीछे रह जाती हैं क्योंकि उनमें कॉन्फिडेंस बहुत लैक करने लग जाता है। उनके घर वाले जो है ना, उनको बहुत डीमोटिवेट कर देते हैं इस चीज़ से कि ये काम लड़कियां नहीं करती हैं, ये काम लड़कियां नहीं कर सकती हैं। एक्चुअली ना वुमेन के ऊपर सोशल प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, जिस वजह से वो रिलक्टेंट होती हैं। और कुछ जॉब्स ऐसी हैं जिसमें थोड़ा लाइक हमें लेडीज़ इतना ज़्यादा नज़र नहीं आती। डेफिनेटली सोसाइटी ने माइंडसेट क्रिएट कर दिया है कि वुमेन समहाउ आर इंफीरियर टू मेन। उनको ये होता है कि भाई तुम पंप पे खड़ी होगी, बाकी फैमिली वाले देखेंगे, वो क्या सोचेंगे, फैमिली का क्या इमेज होगा, फैमिली का क्या इंप्रेशन होगा, कल को तुम्हारा रिश्ता होगा, लोग कहेंगे ये तो ये काम करती थी। लोग क्या कहेंगे, एक तो ये बड़ा मसला बन जाता है। लेकिन आप लोगों के बारे में सोचेंगे या फिर अपनी ज़िंदगी को देखेंगे? मैं स्टूडेंट हूँ और मुझे पार्ट टाइम की ज़रूरत थी और मैंने फूड पढ़ना ज्वाइन कर लिया। मुझे अपने घर के एक्सपेंस भी बेयर करने होते हैं और अपनी स्टडीज़ को भी कंटिन्यू रखना है। इस वजह से जो है मैं ये जॉब कर रही हूँ और इससे जो भी अर्निंग होती है वो मैं घर में और अपनी जो एजुकेशन है उस पर लगाती हूँ। लोग बहुत ज़्यादा हैरान होते थे, बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ होते थे और लाइक कहते थे कि मेल, हमने तो फर्स्ट टाइम फीमेल देखी है, हमेशा मेल आए और ये वो काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं। मेरे ख्याल से ज़्यादा जो प्रेशर होता है सोसाइटी का ही होता है, क्योंकि एक फ़ीमेल जो है पहले अपनी सोसाइटी के बारे में सोचती है, बाद में अपने बारे में सोचती है कि लोग क्या कहेंगे। कुछ लोग जो हैं तंग करते हैं, लाइक बाइक चला रही थी तो शाउटिंग सी करते हैं, बोलते हैं वो देख लड़की लड़की, इस तरह से बातें करते हैं। तो मैं लोगों को या उनकी बातों को इतना नहीं सोचती हूँ कि वो क्या कहेंगे और कैसा फील करेंगे। मुझे तो अपनी लाइफ देखनी है। रात टाइम थोड़ा डर लगता है, इस तरह से आप अकेले जा रहे हो, आपके हाल जाहिर सी बात है, मैं फूड पढ़ना भी, अगले बंदे को पता है मेरे पास मोबाइल है, मेरे पास पेमेंट है, तो इस चीज़ से थोड़ा खौफ आता है। अच्छा, तो वैसे डेटा क्या कहता है? पाकिस्तान में औरतें ओवरऑल वर्क फोर्स का कितना बड़ा हिस्सा हैं? देखिए, वर्क फोर्स यानी मुख्तलिफ फील्ड्स में काम करने वाले अफराद में ख़वातीन की तादाद ऑलमोस्ट 23% है। ये न सिर्फ मुल्क की पैदावार के लिए एक बुरी खबर है, बल्कि ये ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने में भी एक बड़ी रुकावट है। पाकिस्तान में 15.5% ख़वातीन खेतों में काम करती हैं और प्रोफेशनल, साइंटिफिक और टेक्निकल फील्ड में काम करने वाली ख़वातीन की तादाद सबसे कम है, यानी 0.03%। एक वजह शायद औरतों के काम के बारे में मौजूद सोशल एटीट्यूड्स भी हैं। ख़वातीन घरों में काम कर रही हों, खेतों में बिजी हों या कोई ट्रेडिशनल दस्तकारी कर रही हों तो शायद ही किसी को हैरानी होती है। यहाँ तक कि कुछ प्रोफेशनल रोल्स में भी अब उन्हें कबूल कर लिया गया है। मगर जब शहरों में लोग ख़वातीन को कोई ऐसा काम करते पाते हैं जिसे आमतौर पर मर्दाना समझा जाता है तो बहुत से लोग हैरत का इजहार करते हैं। कुछ लोग इसे सराहते हैं तो ऐसे भी लोग हैं जो नापसंदीदगी का इजहार करते हैं। लेकिन क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि बदलती हुई सोसाइटी को कबूल किया जाए और काम को मर्दाना और जनाना समझने के बजाय औरतों के कोई भी काम करने को बस नॉर्मल समझा जाए? इस बार बात एक पेट्रोल पंप पर काम करने वाली खातून से शुरू हुई। ट्विटर पर तो अच्छी खासी बहस छिड़ गई। नसीम अकरम ने लिखा कि पेट्रोल पंप्स पर नौजवान लड़कियों की क्या ज़रूरत है? हम जिस किस्म के समाजी सेटअप में रहते हैं वहाँ इस एडवेंचर की भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। नुसीबा अहमद ने जवाब में लिखा कि यार, पेट्रोल पंप पर काम करना कौन सा एडवेंचर हुआ? मुझे तो इस बात का भी यकीन नहीं हो रहा कि आपको इस गर्मी में एक औरत सर से पांव तक ढकी हुई नजर आती है और आपके जहन में तनकीद आती है। शेम।
علی رضا راؤ نے لکھا کہ میرے خیال سے اگر ویسے پیٹرول پمپ کی جگہ آفس میں جاب دے دیتے تو بہتر ہوتا, آنے والے وقت میں اسے کچھ فائدہ ہوتا, اب ایسے ساری زندگی پیٹرول ہی ڈالنا ہے, گاڑیوں میں کیا. اور عمران احمد نے لکھا کہ اگر ایک عورت میں مرد کا کام کرنے کی صلاحیت ہے اور وہ اسے کرنا چاہتی ہے تو اسے اس موقع سے محروم نہیں کیا جانا چاہیے. تعصب لوگوں کے حقوق کے آڑے آتا ہے, ان حقوق کی حفاظت کریں. جو لوگ جینڈر پریجوڈس سمیت کسی بھی وجہ سے پسماندہ ہیں ان کی زندگی آسان بنائیں. خیر, ٹویٹر کے علاوہ بھی ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ وہ کون سے پروفیشنز ہیں جو ان کے خیال میں عورتوں کے لیے نہیں. کچھ اچھے لوگوں اور برے لوگوں کی وجہ سے یہ خواتین اپنے گھروں میں بیٹھ جاتی ہیں, وہ عزت کا جو روزگار ہے وہ کمانا چاہ رہی ہوتی ہے, وہ کام نہیں کر سکتی. عورت بھی تو گاڑیوں کی وہ ریپیئرنگ کر سکتی ہے, گاڑیاں ٹھیک کر سکتی ہے, اس کے بعد موبائل شاپ پہ آپ موبائل سیٹ کر سکتی ہے. اگر عورت مرد کا موبائل ہیک کر سکتی ہے تو کچھ بھی کر سکتی ہے. وہ اپنی مکینک کی دکان نہیں کھول سکتی, کیونکہ جب لڑکیاں مکینک کی دکان کھولیں گی تو ان کے پاس طرح طرح کے جو ہیں وہ موٹر سائیکل اور گاڑیوں والے آئیں گے, تو وہاں پہ ان کو ہراسمنٹ کا خطرہ ہوگا. آپ کو خود بھی پتہ ہے پاکستان کے لڑکوں کا حال, وہ تو پھر خود ہی ٹائر سے ہوا نکالیں گے, بار بار جائیں گے جی لڑکی بیٹھی ہے. وہ پنجابی کا ہے نا کہ جی جتنے کڑی بیٹھی ہوئی ہے نا, چلو چلو چلو, تو وہ پھر اس کا جینا حرام کر دیں گے. فری لانسنگ کرنی چاہیے, اچھا خاصا پیسہ بھی بنتا ہے, آپ کی جاب کرنے کی جو ہے نا وہ وش بھی پوری ہوگی اور آپ کو جو ہے نا اس کا اجر بھی اچھا ملے گا. چلیں یہاں آپ کو ملاتے ہیں کائنات مینگل سے, جو فری لانسر نہیں ایک مائننگ انجینئر ہے. مائننگ کمپنی کو جوائن کرنا واز ناٹ دا اونلی آپشن آئی ہیڈ, سو ڈیفینیٹلی اٹس مائی اون پرسنل چوائس اور میری پسند ہے, اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ آئی وینٹ فار مائننگ کمپنی. مجھے کبھی ہنسی مذاق میں یہ سننے کو نہیں ملا کہ یہ عورتوں کے بس کی بات نہیں ہے, کیونکہ یہ رجحان یا ایسا ماحول نہ میں نے اپنے گھر پہ پایا, نہ ہی میں نے اپنی انجینئرنگ یونیورسٹی میں پایا. اب لوگوں میں اتنی بیداری ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ عورتیں اب ہر فیلڈ میں کام کر سکتی ہیں. اگر مجھے یہی سوال کہیں سننے کو ملے تو میرا جواب یہی ہوگا کہ انہوں نے ابھی شاید دنیا نہیں دیکھی ہے, کیونکہ دنیا اس چیز سے بہت آگے بڑھ گئی ہے کہ عورتیں کام کر سکتی ہیں نہیں کر سکتی ہیں. اب دنیا کا فوکس یہ ہے کہ کون سا کام ہے جو ابھی ہم نے نہیں کیا, اب ان کا فوکس یہ ہے, اور عورتیں اب ہر شعبے میں. تو یہ سوال سننا یہ اب غیر معمولی ہوگا میرے لیے. اب آپ کو اچھا لگے نہ لگے, وجوہات جو بھی ہوں, فائنینشیل کمپلشنز, انڈیپینڈنٹ ہونے کی خواہش, وقت کے ساتھ ساتھ عورتیں زیادہ سے زیادہ فیلڈز میں سامنے بھی آ رہی ہیں اور اپنی صلاحیت کا مظاہرہ بھی کر رہی ہیں, لیکن نیگیٹو رسپانسز کا اثر بھی منفی ہی ہوتا ہے. زیادہ پرانی بات نہیں, آپ 2 دہائی پہلے دیکھیں تو ایک امریکن فاسٹ فوڈ چین کے آنے کے بعد یہ ٹرینڈ آیا کہ خواتین آپ کو جو ہے کیش کاؤنٹرز پر فوڈ سروس میں نظر آئیں, اور پھر اوبر کیپٹن نظر آئیں, روڈ ہوسٹس نظر آئیں. تو اب اور تب بھی بہت بے تحاشا رد عمل آیا, بہت لیدے ہوئی. تو یہ رد عمل بیسیکلی معاشرتی رویوں کو, ان کو روڈ بلاک کہا جاتا ہے, جو کہ اکنامک اپرچونٹی تک ان خواتین کو پہنچنے سے روکتی ہیں. عرف عام میں لوگ کیا کہیں گے. تو سوشل میڈیا کے اس رد عمل کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ وہ ذاتی طور سے متاثر ہوتی ہیں, بلکہ ان کے خاندان والے اور آس پاس, کیونکہ ہمارا ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں ہمارا بہت کنیکٹڈ سسٹم ہے, ان کے آس پاس کے لوگ بھی ان کو اسی تناظر سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں جس قسم کا سوشل میڈیا پہ وہاں پہ کمنٹری اور کامنٹس دیے جا رہے ہوتے ہیں. الٹیمیٹلی بات عورتوں کی صلاحیت کی نہیں, بات اس سوشل سسٹم کی ہے جو ان کے لیے کوئی نیا کام کرنا بہت مشکل بنا دیتا ہے. اور اس طرح جینڈر رولز کو ڈیفائن کرنے کا دوسرا پہلو بھی ہے. کچھ ایسے کام بھی ہیں جو اگر مرد کریں تو ان کا مذاق بنایا جاتا ہے. بات ویسے تو آسان سی ہے, کسی کو بھی کوئی بھی کام عزت اور ڈگنیٹی کے ساتھ کرنے کی آزادی ہونی چاہیے. اگر ہم اب بھی اپنے معاشرے میں خواتین کو یہ آزادی نہیں دے رہے تو مسئلہ عورتوں کا یا کام کا نہیں, ہمارا ہے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.